Hello, my YouTube fan. I hope you are doing well and great. So, let's begin with the how to get in the PIFD part 3. अच्छा, तो पार्ट 3 ये है. पार्ट 3 बहुत मुश्किल होता है. सबसे पहले से मैं आप लोगों को ड्रेस कोड बता दूँ. मेरे साथ तो कुछ नहीं हुआ था, लेकिन कुछ टीचर जजमेंटल होती हैं, तो डोंट वियर लाइक टॉप एंड जीन्स, वियर लाइक अ डिसेंट ड्रेस. अच्छा, मैंने क्या पहना था, मुझे खैर बहुत डर था कि मुझे में कोई ड्रेसिंग की वजह से ना बैश कर. मैंने एक अच्छा नाइस सूट पहना था. मेरे पास शायद कोई वीडियो पड़ी हो, तो आई विल पोस्ट दिस, यहाँ कहीं लगा दूँगी. मैंने बहुत डिसेंट सा ड्रेस पहना था. नीचे हील्स पहनी थी, ब्लॉक हील्स पहनी थी, कंफर्टेबल, ज़्यादा पटिक भी नहीं करे जो अनॉय करें अगले को. और मैंने एक हैंड बैग, अच्छा सा हैंड बैग था. अब वो मैं आई तो उन्होंने मुझे सबसे पहले हॉल में बिठा दिया ला के. अच्छा, तो उन्होंने हमें हॉल में बिठा दिया. फिर तब हमारा नया नया रिज़ल्ट आया था, तो उन्होंने हमारा रिज़ल्ट चेक करना था. उन्होंने हमारे डॉक्यूमेंट्स असली हमने लेके जाने होते हैं, वो असली डॉक्यूमेंट्स चेक करते हैं. आहिस्ता आहिस्ता आपकी रोल कॉल होती है और आपको फिर वहाँ से उठ के एक और कॉरिडोर में जाना होता है अपनी बारी का वेट करने के लिए. तो मेरा नाम बहुत जल्दी आ गया था और मैं चली गई. जो आके मैं बैठी, वहाँ 5 लोग थे. अब वहाँ सिटिंग थी, एक रो ऐसे बैठी थी और एक रो ऐसे, मतलब 10 बच्चे थे टोटल. एक ने इस रूम में जाना था और एक ने इस रूम में जाना था. वो रूम्स भी डिवाइड हुए हुए थे. मेरा 5वां नंबर था. मेरे बाद में 4 लड़कियों के बाद की. उसमें बहुत सांसें सूखी हुई, दिल धड़क रहा है मेरा, भाई सही बता रही हूँ. और ऐसे हाथ ऐसे ऐसे काँप रहे हैं, टांगे काँप रही हैं, टांगों में जान नहीं है. और मैं बस वेट कर रही हूँ कि अल्लाह, मौत का फरिश्ता आना है और मैंने अंदर जाना है. खैर उन्होंने मेरा नेम कॉल किया. अल्लाह, मैं अब मास्क लगा के, मास्क ज़रूरी था. मास्क मैंने ये बोंगी मारी थी कि मास्क लगा, उतार के चली गई, उतार के जाने लगी कि मेरी आवाज़ नहीं आएगी. मैं थोड़ा स्लो बोलती थी तब, तो मैंने कहा कि चलो मास्क के साथ तो मेरी आवाज़ आनी ही नहीं है. तो उन्होंने कहा नहीं बेटा, आप मास्क लगा लें. मैंने लगाया मास्क. अंदर जाए, जब मैं अंदर गई हूँ ना, लाइक ऐसे टेबल लगा हुआ था, इतना ह्यूज, यहाँ से देखिए कुछ 6 से 7 टीचर्स बैठी हुई थी. और जब बंदा दरवाज़ा खोल के अंदर टीचर्स देखते हैं, इतनी बिल्कुल तबीयत ख़राब हो जाती है, यही कह सकती हैं. अब जहाँ पे उन्होंने हमारी स्टूडेंट टीचर रखी हुई थी ना, उसके बिल्कुल सामने बहुत ही सीनियर मैम बैठी होती हैं इंटरव्यू के लिए. अब उन्होंने आके, मैंने जाके कहा अस्सलाम वालेकुम मैम, बहुत ही मैनरफुल वे में उन्होंने मेरे सलाम का जवाब दिया. उन्होंने ऐसे टेबल पे हाथ रखे थे और उनके पास मेरा टेस्ट था. अच्छा, लोग मुझे कहते हैं, जो लोग कहते हैं पोर्टफोलियो लेके जाना चाहिए, मेरे पास कोई पोर्टफोलियो नहीं था, मैं नहीं लेके गई थी और ना उन्होंने मेरे से पोर्टफोलियो का पूछा. अच्छा, वहाँ कई लोगों ने पकड़े होते हैं, तो आप सोच रहे होते ओ शिट, मैं नहीं लेके आई और ये मेरे लिए ये होगा. इट्स योर डिसीजन, इट्स योर ओन प्रेफरेंस कि आपने पोर्टफोलियो लेके जाना है या नहीं लेके जाना. इट डजंट इवन मैटर, क्योंकि मैं पीछे से ICS के बैकग्राउंड से थी, तो मेरे पास कोई पोर्टफोलियो नहीं था. और ना मैंने कोई स्टूडियो ज्वाइन किया था जो मैं अपना पोर्टफोलियो लेके जाती. ये मेरे से किसी ने पूछा तो चलो मैंने कहा. तो उन्होंने मेरे से पूछा हु आर यू, टेल मी अबाउट योर सेल्फ. तो मैंने उनको क्या जवाब दिया, मैंने उनको जवाब दिया था कि आई एम फ्रॉम साहिवाल, आई डन माई मैट्रिक फ्रॉम DPS, दैन पंजाब कॉलेज, और अब मैं इधर आई हूँ. पूरा बायोडाटा दिया. फिर उन्होंने मेरे से पूछा कि आपके पेरेंट्स क्या करते हैं. मैंने उनको अपने पेरेंट्स का बताया. फिर उन्होंने मुझे कहा कि आप कितने सिबलिंग्स हैं. मैंने बताया मैं 3 बहनें हैं. क्या कर रहे हैं वो. मैंने कहा कि एक साइकोलॉजी कर रही है और एक डिज़ाइनिंग कर रही है. अच्छा, तो वो PhD से कर रही हैं. आई वाज लाइक नो मैम, वो PNU से कर रही हैं. उन्होंने लाइक इन नो टाइम दे आस्क मी कि व्हाई आर यू नॉट गोइंग टू PNU व्हेन योर सिस्टर इज़ देयर. फिर मैं चुप्पू बन गई. मैंने कहा भाई मुझे PIFD बहुत पसंद है और PIFD का मार्केट में एक नेम है, और सही चुक्कों वाली रखने की थी मैंने. फिर उन्होंने मेरे से क्या पूछा. फिर ऐसा मेरे साथ हुआ था, उन्होंने मुझे, आई थिंक वो कंफ्यूज करने की उनकी ट्रिक थी कि मेरे सामने वाली टीचर पूछ रही थी, मेरे इस साइड पे भी 2 टीचर्स बैठे थे और इधर भी 2 टीचर्स बैठी. इधर वाली 2 टीचर्स ने मेरे से एक क्वेश्चन किया
اور اس والی نے بھی سیم ٹائم پہ کوشچن کیا. اب میرا دماغ بند, 2 منٹ کے لیے میں چپ. تو میں نے, مجھے جس کی زیادہ لاؤڈ آواز آئی تھی میں نے ان کا جواب دیا. میں نے کہا کہ ان کا میرے سے کوشچن تھا کہ واٹ از یور فیوریٹ کلر. آئی واز لائک مائی فیوریٹ کلر از بلیک. تو they were like oh my god black is your favorite color, like ان کے منہ پہ کوشچن مارک تھا. آئی واز لائک کہ یس میم بلیک بہت اچھی طرح مرج ہو جاتا ہے, اور جتنی میری کریٹیوٹی جھاڑ سکتی تھی میں نے تب جھاڑی. تو دے آر لائک امپریسو. تو میرا جو تھا نا کانفیڈینس لیول ادھر تھا, وہ ادھر اسٹینڈ کر دیا صرف ان کی ایک امپریسو کے ورڈ سے. پھر میں نے رینڈملی, ویسے تو یہ CGPA پہ ڈپینڈ کرتا ہے PIFT کا کہ آپ کون سا ڈپارٹمنٹ چوز کرتے ہو. میں نے مارکیٹنگ اینڈ مرچنڈائزنگ کر دیا تھا. تو جو اس والی ٹیچرز نے پوچھا تھا میرے سے کہ آپ مارکیٹنگ اینڈ مرچنڈائزنگ کیوں کر رہے ہیں, تو آئی واز لائک آئی ایم اے بلاگر اینڈ آئی تھنک مجھے اس میں پرسیو کرنا چاہیے کیونکہ میں اسی فیلڈ میں آلریڈی ہوں. تو دے ور لائک کہ اگر آپ مارکیٹنگ کرتے ہو تو آپ کیا اس کی ہوگی. تو میں نے کہا تھا میں آن لائن سوشل میڈیا مارکیٹنگ کروں گی, اور اگر میں کیا اس کو کہتے ہیں پمفلٹس بناتی ہوں تو میں ان کو پاپ آف دا کلر رکھوں گی تاکہ سب کو اٹریکٹ ہو, اور میں ایسے کوئی کوٹ لکھوں گی اوپر جو ہر کوئی ایک دوسرے کو بھیجیں, لائک فنی, مطلب اپنے کریٹیوٹی دے رہی تھی. پھر انہوں نے مجھے کہا کہ آپ نے کوئی اسٹوڈیو جوائن نہیں کیا تھا, آپ کی ڈرائنگ تو اتنی اچھی نہیں ہے. میں نے کہا یس میم میں نے کوئی اسٹوڈیو جوائن, اچھی نہیں ہے انہوں نے کہا تھا, انہوں نے بس پوچھا تھا کہ آپ نے کوئی اسٹوڈیو جوائن کی ہے. میں نے کہا یس نو میم میں نے کوئی اسٹوڈیو جوائن نہیں کیا کیونکہ کرونا تھا تو اس کی وجہ سے. اور پھر انہوں نے میرے سے کیا پوچھا تھا, ہاں انہوں نے مجھے کہا تھا آپ نے ہاتھ اور پاؤں نہیں بنایا. میں نے کہا میم وہ میرے پوری اسٹرکچر کا لک خراب کر رہا تھا کیونکہ مجھے ہاتھ اور پاؤں بنانے آتے نہیں تھے. تو انہوں نے کہا اوکے چلیں ٹھیک ہے, تھینک یو سو مچ, آپ جا سکتی ہیں. پھر میں نے ان کو فل وے میں اللہ حافظ کہا اور میں باہر نکل آئی. پھر جو میرے سامنے والے دروازے میں تھی نا وہ بچی اسی ٹائم باہر نکلی, اور باہر نکل کے میں نہیں جانتی تھی اس کو کوئی کون ہے, رینڈم کوئی لڑکی تھی. وہ کہتی کیسا ہوا پیپر آپ کا, میں نے انٹرویو آپ کا. لائک یار اچھا ہو گیا نا. میرے سے بہت بیسک کویشچن کیے پرسنل لائف کے. تو شی واز لائک کہ نہیں میرے سے تو انہوں نے بہت جنرل نالج کے کویشچن کیے. میں نے کہا کیا کویشچن کیے. تو شی واز لائک کہ انہوں نے میرے سے پوچھا اگر ہم چاند پہ کھڑے ہوں تو چائنا کی ایسی کون سی چیز ہے جو نظر ہے. تو آئی واز لائک کہ گریٹ وال آف چائنا, کیونکہ مجھے پتا تھا, کیونکہ مجھے بتایا ہوا تھا کہ جنرل نالج کے کویشچنس بھی آتے ہیں. تو میں اتنا سا, اور یہ بہت بیسک کویشچن تھا. ایسے انہوں نے 2-3 کویشچنس اور پوچھے. تو کہتی میں نے کہا تم نے کیا جواب دیا. تو کہتی میں چپ رہ کے آ گئی. میری ٹپ ہے آپ کچھ الٹا بول دو, چپ نہ رہو. ان مائی اون ویژن کہ چپ نہیں آنا چاہیے, جو بھی مائنڈ میں ہے وہ بول دو. تو دس واز اٹ. میں نے اپنا انٹرویو دیا, میں میک ڈونلڈس کی کھایا میں نے کچھ, اور بس دس واز اٹ فار دا انٹرویو پارٹ. ایزی ہوتا ہے, پریشان نہیں ہونا. آلدو میں بھی بہت پریشان تھی, بہت ٹینس تھی, بتا رہی میرے ٹانگے ہاتھ کانپ رہے تھے, لیکن میں آ کے بھی کانفیڈنٹلی نکل گئی. میں نے کہا آئی ڈڈ مائی بیسٹ, باقی اللہ کو منظور ہے جو بھی ہے. اس کے کوئی 15-20 دن بعد آپ کی لسٹ لگتی ہے. اس میں پھر 3 لسٹس لگتی ہیں آئی تھنک. میرا تو فرسٹ لسٹ میں نام آ گیا تھا, تو آئی واز لائک اوکے ہو گیا. آئی تھنک دس واز اٹ فار دا پارٹ 3. اس کے بعد میں ایک اور بناؤں گی جو پارٹ 4 ہوگا, جو کہ آپ کے بعد جب ایڈمیشن ہو جاتا ہے اس کے بعد کا کیا پروسیس ہوتا ہے. So this is it. I hope you guys like it. If you like, give it a thumbs up. Subscribe to my channel before you leave. I love you guys so much. Bye.